बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसी कत्ल की वारदात जिसने यूटा की तमाम पुलिस को शशोपंच में डाल दिया। एक ऐसा केस जो अब जाकर सॉल्व हुआ और इस केस के अंदर एक खातून ने अपने शौहर का मर्डर किस तरह से किया, आप हैरान रह जाएंगे। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी की ये दुनिया, ज़ाहिर सी बात है, और आपका एक्सेस जो है मीडिया तक और इंफॉर्मेशन तक इतना ज़्यादा है कि आप सोच भी नहीं सकते कि कौन कौन से तरीके जो हैं वो किसी को मारने के आ गए हैं, किस किस तरह से इंसान से जान छुड़ाने के आसान हरबे जो है निकाल लिए गए, ऐसे हरबे कि वो खुद पकड़ा ना जाए। ये खातून जो है ये बड़ी ही खामोशी के साथ इस केस से निकल गई थी बाहर और इसके ऊपर कहीं दूर दूर तक शक नहीं गया था, लेकिन फिर एक छोटी सी इसकी गलती ने इसको पकड़वा दिया। बेसिकली ये मामला क्या है और ये कहानी किस तरह शुरू होती है ये मैं आपको बताती हूँ। होता कुछ इस तरह से है कि ये खातून जो है इनको अपने शौहर की अचानक की मौत के बारे में इत्तला मिलती है और ये इस दुख और गम से निमटने के लिए एक किताब भी लिखना शुरू करती हैं कि वो ख़वातीन जो अपने शौहर से जिनके शौहर फौत हो जाते हैं और जिनके छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो वो इस गम में से कैसे बाहर निकले और उनके बच्चे जो है वो इस गम को किस तरह से बेयर करें, किस तरह से इससे आगे निकले। ये किताब तो ये शाया करती है, लेकिन इसी दौरान पुलिस जो है इनको पकड़ कर ले जाती है। इनको जब पकड़ के लेके जाती है तो फिर बड़ी अजीबोगरीब सी बातें सामने आती हैं। 3 बच्चों की ये वालिदा है, कोरी रिचर्ड्स इनका नाम है और मार्च 2022 में रात देर गए पुलिस को एक फ़ोन आता है। इस फ़ोन में वो पुलिस को बताती हैं कि उनके शौहर जो हैं वो बिल्कुल ठंडे पड़ चुके हैं, यानी कि उनके अंदर ज़िंदगी की कोई रमक बाकी नहीं है। उन्होंने जो पुलिस को काम है उनको बताया कि उस रात शौहर को एक मशरूब का गिलास जो है उन्होंने बनाकर दिया था, जिसे उन्होंने नोश किया, लेकिन उसके कुछ ही घंटों के बाद वो बेहोशी की हालत में मिलते हैं। जब उनका मुआयना किया जाता है, जब डॉक्टर उनका मुआयना करता है उनके शौहर का, तो पता लगता है कि उनके शौहर की मौत जो है एक ऐसी चीज़ की वजह से हुई है जो हेरोइन से भी 50 गुना ज़्यादा तेज़ दवा है, जिसका बतौर नशा भी इस्तेमाल किया जाता है और ज़्यादा मिकदार की वजह से उनकी मौत वाक़ई हुई है। अच्छा, अब जब पानी का सैंपल चेक किया जाता है तो उसमें तो कोई ऐसी चीज़ नहीं मिलती है। मशरूब का सैंपल लिया जाता है, उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं मिलती। लेकिन उसके बावजूद इस शख्स का यूँ मौत से हमकिनार होना और एक ऐसी दवा का इतनी बड़ी तादाद में उसके जिस्म में दाखिल होना, ये एक मौमा बना हुआ था। अब क्या होता है कि दिसंबर और फरवरी, यानी कि दिसंबर 2022 और जनवरी के दरमियान इस खातून ने एक शख्स को टेक्स्ट किए थे, माज़रत के साथ 2021 की बात करें, 21 और 22 के दरमियान इस खातून ने एक शख्स को टेक्स्ट किए थे। जब पुलिस अपनी तफ्तीश करती है तो वे बहुत सी चीज़ें निकालती है। इन्हीं चीज़ों में आपका मोबाइल रिकॉर्ड भी होता है, आपका कॉल रिकॉर्ड डाटा भी होता है। वहीं से पुलिस इस खातून के टेक्स्ट मैसेजेस तक पहुंचती है और एक बहुत ही पुराना टेक्स्ट मैसेज जो है वो उस खातून का रिट्रीव होता है, जिसके अंदर इसने एक ऐसे शख्स को टेक्स्ट किया था जो पहले ही मुनशियात के इल्जाम में गिरफ्तार हो चुका था। खातून ने इस शख्स से कहा कि उसे कमर की तकलीफ के लिए एक दवा चाहिए। अच्छा, ये खातून एक ऐसे शख्स को जो कि एक मुजरिम था, एक मुल्जिम रहा था, उस शख्स को फ़ोन करना और उससे एक ऐसी दवा मांगनी जो कमर की तकलीफ के लिए होती है। ये बेसिकली मुनशियात फरोश शख्स था। अब होता क्या है कि अदालती दस्तावेज़ात के मुताबिक ये जो खातून है, ये पहले हाइड्रोकोडोन नामी गोलियां जो होती हैं वो उससे लेती है, लेकिन उसे कहती है कि मुझे ज़्यादा असर वाली दवाइयाँ चाहिए। ये दवाइयाँ वो कहती है कि मुझे वो दवाइयाँ चाहिए जो मारूफ अमरीकी गुलकार माइकल जैक्सन इस्तेमाल करते थे, यानी कि उन्हें ख़ास तौर पर ग़ालिबन ये नाम फैंटेनिल है। ये ड्रग की एक बड़ी एक्सट्रीम फॉर्म है, जैसा कि बताया जा रहा है कि 50 टाइम्स मोर डेंजरस देन हेरोइन। अच्छा, मुबैना तौर पे क्या होता है कि मुनशियात हासिल करने के 3 दिन के बाद उन्होंने अपने शौहर के साथ वैलेंटाइन डे डिनर किया, जिसके बाद वो बीमार हो गए। ठीक है, यानी जब ये दवाई हासिल की उसके 3 दिन के बाद इनका शौहर जो है वैलेंटाइन डे डिनर करते हैं और उसके बाद वो शख्स बीमार हो जाता है। अदालती दस्तावेज़ात के मुताबिक जो बीवी है उसका ख्याल था कि उनके शौहर को कुछ भी नहीं हुआ, वो बस ऐसे ही रात को एकदम से फौत हो गए। लेकिन उनके शौहर के एक दोस्त सामने आते हैं और वो सामने आकर बताते हैं कि एरिक जो कि उस खातून का शौहर है, उसने अपने दोस्त को बताया था कि मुझे शक है कि मेरी बीवी मुझे जहर दे रही है। उन्हें लगता है कि उनकी बीवी ने जहर देने की कोशिश की है। अब 2 हफ्ते के बाद
کچھ مزید چیزیں جو ہے سامنے آتی ہیں اور وہ جو فینٹنل ہے وہ اس شخص سے حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد یہ خاتون کیا کرتی ہے کہ اپنے شوہر کو یہ دوائی دیتی ہے جو کہ بیسیکلی ایک ڈرگ ہے، اور ڈرگ کی ایک بڑی ہیوی ڈوز جو ہے وہ اپنے شوہر کو دیتی ہے، اور آدھی رات کو پھر اپنے پولیس کو یہ فون کرتی ہے کہ میرے شوہر جو ہے وہ بالکل ہی بے سدھ پڑے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جناب وہ اپنے شوہر کے بارے میں حکام کو بتاتی ہے کہ میں نے اپنے شوہر کو ایک مکس ووڈکا کا گلاس دیا تھا، اور پھر میں اپنے چھوٹے بچے کے ساتھ جا کے سو گئی تھی جو کہ رات کو ڈرتا تھا۔ بعد میں وہ کہتی ہیں کہ جب میں اپنے شوہر کے پاس کمرے میں آئی، انہیں میں نے چھوا تو وہ بالکل ٹھنڈے پڑے ہوئے تھے۔ اچھا، یہ جو الزامات ہیں یہ ایک کتاب میں انہوں نے لکھے۔ اب ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ اس خاتون نے جب یہ ڈرگز اپنے شوہر کو دیں اور بڑے طریقے سے دیں کہ اس وقت پولیس اس کو ٹریس نہیں کر سکی، اس کے بعد اس نے ایک کتاب لکھی، اور اس کتاب کے اندر اس نے بیسیکلی لوگوں کے ساتھ شیئر کیا کہ کیا آپ میرے ساتھ ہیں، اور اس کتاب کا نام تھا کیا آپ میرے ساتھ ہیں۔ انگلش کا اس کا نام یہاں پہ نہیں لکھا ہوا، لیکن اس میں اس نے طریقہ بتایا کہ کس طرح سے آپ اپنے پیاروں کے غم سے نکل سکتے ہیں باہر، آپ کے بچے کو کس طرح سے آپ نکال سکتے ہیں باہر، اور اس میں وہ کتاب جو ہے انہوں نے اپنے شوہر کے نام کی۔ لیکن اس کتاب کے لکھنے کے پورے 2 مہینے کے بعد اس خاتون کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پتہ لگتا ہے کہ صرف یہی نہیں کہ فینٹل نامی جو ڈرگ ہے صرف وہی نہیں اس نے اس شخص سے حاصل کی تھی، بلکہ اس نے ایک اور ڈرگ جو ہے جو کہ بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے، جسے GHB ڈرگ کہا جاتا ہے، جو تفریحی طور پر استعمال کی جاتی ہے اور بڑے غلط کاموں کے لیے استعمال کی جاتی ہے، اسے بھی حاصل کرنے کا اس کے اوپر الزام ہے۔ اچھا، اب اس سے جب پوچھا گیا کہ اس نے اپنے شوہر کو کیوں قتل کیا اور کس طرح سے قتل کیا، تو اس خاتون کا یہ کہنا ہے کہ پہلے تو ظاہر سی بات ہے اس نے انکار کیا، لیکن جو ابتدائی تفتیش میں، کیونکہ جب سوالات بہت سے ہو رہے ہوتے ہیں، بعد میں آپ صحت جرم سے انکار کر دیتے ہیں، لیکن اس نے دوران تفتیش جو ہے جو باتیں ایڈمٹ کی تھی، کیونکہ وہ کنفیوز ہوتی چلی گئی، پھر اس کا ٹیکسٹ میسیجز سامنے آئے، پھر جب اسے پوچھا گیا کہ اس نے یہ ڈرگس کیوں وہاں سے لی تھی، تو اس نے کہا کہ ڈرگس چونکہ میرے شوہر استعمال کرتے تھے اور ان کے لیے میں نے منگائی تھی، کیونکہ وہ استعمال کرتے تھے اور وہ مجھے کہتے تھے کہ تم اس کو منگا کر دو، تو ایک بیوی ہونے کے ناطے میں نے ان کی یہ خواہش پوری کی تھی، یہ اس نے پہلے بتایا۔ پھر اس نے یہ کہا کہ مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ اس ڈرگ کو اتنا زیادہ استعمال کر لیں گے کہ ان کی جان ہی چلی جائے گی۔ لیکن پھر جب ایرک کا دوست سامنے آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ ایرک نے مرنے سے پہلے اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری بیوی جو ہے وہ مجھے مارنا چاہ رہی ہے، اور مجھے مارنے کے لیے اس نے مجھے کچھ زہر دیا ہے، میری طبیعت جو ہے آج کل ٹھیک نہیں رہتی۔ اچھا، اب اس دوست کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس کی بیوی کو اپنے شوہر پہ شک رہنا شروع ہو گیا تھا۔ وہ شک کرتی تھی کہ شاید اس کا کسی اور شخص کے ساتھ کوئی تعلق ہے، اور اس تعلق کا جب سے اس کو احساس ہوا تھا تو وہ بہت غصے میں رہنا شروع ہو گئی تھی، اور اس کے شوہر کو یہ شک تھا، اور تبھی اس نے اپنے دوست سے ذکر کیا تھا کہ شاید اس کو میرے تعلقات کا پتہ لگ گیا ہے، اور اس لیے اس نے مجھے ڈرگ کر کے مجھے مارنے کی کوشش کی ہے، یا مجھے نشہ آور کوئی چیز دی ہے جس کی وجہ سے میری طبیعت جو ہے بہت خراب رہنا شروع کی ہے۔ یہ کیس سامنے آیا تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ ایک بڑے ہی خوفناک طریقے سے پلان کیا گیا، باقاعدہ طور پہ ڈرگس کو خرید کر اور اپنے ہی شوہر کو ڈرگ دے کر اس کو موت سے ہمکنار کیا گیا۔ مقصد ہرگز کرائم سٹوریز شیئر کرنے کا یہ نہیں ہوتا کہ آپ لوگ ان طریقوں کو کہ اپنی زندگی میں اپلائی کریں خدا نخواستہ، لیکن آگاہی دینا ضرور ہوتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔